अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों और यूट्यूब फैमिली। दिन भर की रूटीन में अगर कोई लम्हा बेइंतहा सुकून और इत्मीनान का होता है तो वो ये सुबह के 10 या 20 मिनट है। और मुझे ये लम्हा तकरीबन रोज़ाना मैसर भी नहीं होता। तो क्या होता है कि मैं फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद जब टेरेस पे आती हूँ ना, तो मैं अपने लिए 1 कप चाय का बना लेती हूँ और साथ में अगर कुछ मीठे में या कुछ थोड़ा हल्का-फुल्का पड़ा हो तो वो ले लेती हूँ। और अच्छा, तो आज सैटरडे था और मेरा स्कूल में ना मुझे आज थोड़ा लेट जाना था। तो मैंने क्या किया कि नाश्ता अच्छा सा करने के बाद अपनी छोटी बेटी को रेडी किया और उसका स्कूल क्योंकि घर से थोड़ा नज़दीक ही है और मैंने भी स्कूल लेट जाना था, तो फिर मैंने कहा कि चलो मैं ही उसको पैदल ही स्कूल छोड़ कर आ जाती हूँ। तो हम दोनों माँ बेटी तैयार होकर गली में आ गए और बाकी बच्चे सो रहे थे। गली में काफ़ी ज़्यादा सुकून होता है क्योंकि बच्चों बाकी सब का भी स्कूल से ऑफ ही होता है। तो फिर मैं उसको छोड़ने के लिए स्कूल आ गई। रास्ते में हम बातें भी करते जाते हैं और बड़ी अच्छी कंपनी रहती है छोटे बच्चों के साथ। अब फिर अगर घर के कामों की बात की जाए तो जैसे विंटर सीज़न स्टार्ट होने वाला है, तो तवज्जो जो है ना वो बस घर की ऑर्गेनाइजेशन की तरफ ही रहती है। तो ये आपको पता होगा तकरीबन हर घर की साइड टेबल के ऊपर इस बास्केट की तरह का कोई ना कोई कंटेनर या कोई ना कोई ऐसा ऑर्गेनाइज़र ज़रूर मौजूद होता है जिसमें कि छोटे बच्चों के कपड़े होते हैं। तो कुछ मैं अपनी बहनों के व्लॉग में देखती हूँ कि उन्होंने यहाँ पर ना बैग रखे होते हैं जिसमें छोटे बच्चों के कपड़े कैरी करने के लिए होते हैं। लेकिन ये जो मेरा साइड टेबल है ना, इसके ऊपर ये बास्केट है। ये मैंने फ़र्स्ट बेबी की बर्थ के टाइम ही ले ली थी और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये 4th बेबी के लिए भी यूज़ हो रही है और बहुत ही ये ज़बरदस्त है। इसका इतना अच्छा प्लास्टिक है और ऐसी जो होती हैं ना चीज़ें, ये मतलब ना ख़राब होने वाली होती हैं, साल हर साल चलती हैं। तो मैंने ये सोचा था कि चलें, अब जिस तरह इसको खाली किया ही है तो इसको वॉश भी कर ही लेती हूँ, क्योंकि इसका कलर पिंक है तो ये ज़रा जल्दी ख़राब हो जाती है। और नई चमकदार चीज़ जब इसे कमरे में एंटर हो तो पता चल जाता है कि वाक़ई आज कमरे में ना कोई ख़ास बात है। तो मैंने इसको अच्छे तरीके से वॉश कर लिया था और इसका पर्पज़ यही था कि अब जितने भी गर्मियों के बच्चों के पहनने के कपड़े हैं ना जो इसमें पड़े होते हैं, उनको मैं अब अलग से रख दूँगी क्योंकि अब उनकी तो ज़रूरत है नहीं। और जो विंटर के होंगे उसको तय करके और आयरन करके मैं इसमें बास्केट में रखती जाऊँगी। तो सच बताऊँ ना, मुझे सबसे ज़्यादा सुकून मिलता ही बच्चों के काम करके है कि बच्चे भी इतने खुश होते हैं जब घर में वो सफाई देखते हैं, ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं और अपनी चीज़ों को। और आपको पता है कि आजकल बच्चे कार्टून्स और मोबाइल से इतना कुछ सीख चुके हैं कि जैसे ही वो कोई नई चीज़ में चेंज देखेंगे ना, तो फ़ौरन से वो वाओ कितना प्यारा लग रहा है, इस तरह के वो वर्ड्स बोलते हैं और उससे माँओं को इतनी खुशी मिलती है कि देखें माशाल्लाह हमारे बच्चों ने हमें अप्रिशिएट किया है। और बच्चे चेंज को बहुत ही जल्दी फ़ील कर लेते हैं। मतलब हम ये समझते हैं कि शायद बच्चे अपनी दुनिया में ही मगन हैं, लेकिन बच्चे आपके इर्द-गिर्द होने वाली हर छोटी से छोटी तब्दीली को महसूस कर रहे होते हैं और उसके ऊपर वो बड़ा पॉज़िटिव रिमार्क भी देते हैं। तो उससे ना बड़ी एनकरेजमेंट मिलती है। अच्छा, आजकल का मौसम ऐसा है ना कि इसमें वैसे रोशनी और धूप बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ये मैंने 1 दिन पहले कपड़े धोए थे और इनको मैंने ना रात में बाहर ही फैला दिया था। अब सुबह जब हल्की-सी धूप निकली तो दोबारा मैंने इनको चारपाई से उठाकर और धूप में इनको फैला दिया, ताकि इनको अच्छे से धूप भी लग जाए और फिर उसके बाद इनको तह करके मैं रख दूँगी। तो अपने छोटे बेटे की जो शर्ट्स होती हैं, इनको मेरी कोशिश होती है कि मैं प्रेस करके रखूँ, क्योंकि ना इन्होंने दिन में कई बार चेंज करनी होती हैं तो बार-बार इनको आयरन नहीं किया जा सकता। और इसके साथ ही आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ विंटर की शॉपिंग। विंटर सीज़न आने की देर होती है, ऐसे लगता है कि बस पुरानी सारी चीज़ों को कहीं रख दिया जाए और नई चीज़ें खरीद ली जाए। क्योंकि हमारे यहाँ गर्मियों का सीज़न इतना लंबा होता है और उसमें जो भी हम बेडशीट्स, पहनने के कपड़े और इस्तेमाल की चीज़ें जो भी हम यूज़ करते हैं, वो इतनी ज़्यादा रफ़ हो जाती हैं कि फिर उनको दोबारा से सँभाल के रखने का दिल नहीं करता। और यही दिल होता है कि विंटर सीज़न यानी जैसे ही सीज़न चेंज हो तो नई चीज़ें खरीद ली जाएँ। तो मैंने भी ये बच्चों के कमरे के लिए ना न्यू बेडशीट्स बाय की थी और ये थोड़ी-सी इस स्टफ़ में है ना कि जैसे विंटर की होती हैं और इनका कलर भी इतना ज़बरदस्त था। तो मैं जैसे ही ये बेडशीट्स लेकर आई तो मेरी बच्चियों ने उसी टाइम इसको जल्दी से पैकिंग से निकाला और आकर अपने बेड के ऊपर फैला दिया। बच्चों के अंदर भी ना नई चीज़ यूज़ करने की एक अपनी ही एक्साइटमेंट होती है। और हालाँकि मेरा दिल था कि चलें मैं इसको खुद एक दफ़ा कमरे को अच्छे सा वॉश कर लूँगी, क्लीन कर लूँगी और फिर यूज़ करूँगी। लेकिन बच्चों को ये था कि बस हमारे रूम की न्यू बेडशीट्स आई हैं, तो हमने तो ये आज ही यूज़ कर लेनी है। इसके अलावा मैंने जनाब जो विंटर सीज़न के लिए शॉपिंग की है, वो आपको पता है कि लेडीज़ का क्रेज़ होता है ड्रेसेस खरीदने का। और हमारा ये होता है कि सीज़न के शुरू में अगर ले लेना तो फिर ज़ाहिर है टेलर को देना है, स्टिच होने
ہونے میں ٹائم لگ جائے گا، لیسز میچ کرنے میں ٹائم لگ جائے گا، فٹنگ کا ایشو آ جاتا ہے اور وہ ریڈی ہو کے پہننے میں نا کم از کم پورا منتھ لگ جاتا ہے۔ تو میں نے یہ کیا تھا کہ اس دفعہ مجھے بہت زیادہ شوق ہو رہا تھا کہ میں برانڈس سے تھوڑا ہٹ کے باڑہ مارکیٹ سے شاپنگ کروں۔ ویسے تو اب باڑہ مارکیٹ بھی اتنی ایکسپینسو ہو گئی ہے کہ تقریباً برانڈ سے زیادہ ہی اس کے ریٹس ہیں۔ ایک زمانہ تھا جو ہماری چائلڈہڈ کا زمانہ تھا، تو اس وقت کیونکہ برانڈس کا کوئی نام و نشان یا کانسیپٹ ہی نہیں ہوتا تھا، تو زیادہ تر شاپنگ جو ہے نا وہ اسی طرح اردو بازار، اردو بلاک اور باڑہ مارکیٹ یہاں سے کی جاتی تھی۔ پھر بعد میں جب برانڈس آنے لگ گئیں اور ونٹر میں تو برانڈس پہ بہت ہی زیادہ کھدر کا اسٹف آتی ہے، اور کھدر اتنی جلدی خراب ہو جاتی ہے نا کہ بس وہ برانڈس کا نیم ہی رہ گیا ہے۔ تو پتہ نہیں کیوں، بس شاید یا پھر شاید یہ میری سوچ ہے کہ میرے کھدر کے نا کافی زیادہ سوٹ پچھلے 3-4 سالوں سے مسلسل خراب ہو رہے تھے۔ تو میں نے اس دفعہ اتنا آئیڈیالائز کیا کہ میں نے باڑہ مارکیٹ ہی جانا ہے اور وہاں سے میں نے وہی اسٹف خریدنی ہے جو ہم اپنے بچپن میں یا چھوٹے ہوتے ہوئے مرینا اور اس طرح کی اسٹف پہنتے تھے۔ تو بس پھر ویکینڈ تھا، میں باڑہ مارکیٹ اپنی بہنوں کے ساتھ چلی گئی، وہاں سے میں نے یہ ڈریسز بائی کی ہیں۔ ان کی پرائس بھی انتہائی ریزنیبل ہے۔ ویسے جیسے میں نے پہلے کہا کہ باڑہ مارکیٹ مہنگی ہوگی، لیکن یہ نا کہ جیسے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس سے کافی ہٹ کے اس کی پرائسز تھی۔ پھر باڑہ میں یہ ہے کہ آپ پرائسز کے لیے بارگین بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تقریباً دونوں میرے ڈریسز ہیں، کلر بھی ان کے تقریباً ملتے جلتے ہیں کیونکہ ونٹر میں یہی کلرز چلتے ہیں، اور یہ دونوں ڈریسز جو ہے نا یہ 4,000 کے میں نے بائی کیے ہیں۔ اس کے ساتھ وول کی شال ہے، اور بس یہ ہے کہ ان کے پرنٹ میں تھوڑا سا ڈفرینس ہے شال میں اور شرٹس میں نا۔ تو یہ میں نے بائی کر لیے تھے، اور مجھے نا یہ یقین کریں یہ شاپنگ کر کے اتنی خوشی ہوئی نا، مجھے یوں لگا کہ جیسے میں نے نا کوئی تیر مار لی ہے کہ میں نے نا اپنی سوچ کے مطابق کوئی بہت ہی اچھا ڈریس لے لیا ہے۔ گھر آئی تو گھر والوں کو بھی بہت یہ کپڑے اچھے لگے، اور آپ کو بھی میں یہی سجیسٹ کروں گی کہ اس سیزن میں آپ نے ایک بار نا باڑہ مارکیٹ سے جا کر وہاں سے اس طرح کی اسٹف ضرور بائی کرنی ہے۔ آپ کو خود ایک سیٹسفیکشن ہوگی، کیونکہ یہ دھونے میں بھی آسان ہوتے ہیں، اور پریس کرنا ہو ان کو، اور ان کی جو چمک ہوتی ہے نا وہ اس کی بھی اپنی ایک بات ہے۔ اچھا، پھر آج کل چلی ہوئی ہیں پلچھی شال کے ساتھ فینسی سوٹ نا، تو وہ بھی جیسے لیا تھا کافی میری فرینڈس نے، تو میرا بھی دل تھا کہ ایک اچھا سوٹ ایسا ہو کہ چلیں کبھی کہیں آنا جانا ہوتا ہے یا کوئی فنکشن ہوتا ہے، تو اب سردیوں میں بندہ ریشمی اسٹف تو پہن نہیں سکتا، تو میں نے بھی بڑی خواہش کے بعد نا یہ ڈریس باڑہ سے لی ہے۔ باڑہ میں اس کی اتنی زیادہ ورائٹی کوئی نہیں تھی، شاید انہوں نے منگوائی نہ ہو، یا شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے ساری سیل ہو گئی اور نیکسٹ انہوں نے منگوانی ہو۔ تو بہت ہی زیادہ ڈھونڈنے کے بعد مجھے یہ ڈارک گرین کلر میں نا یہ ڈریس ملا ہے۔ یہ ہے پلچی کی شال ہے، اور اس کے ساتھ یہ گرین شرٹ ہے، اور یہ ساری ہی فل ایمبرائڈرڈ ہے۔ اس کی سلیوز بھی ایمبرائڈرڈ ہیں، اور بیک بھی، اور ٹراؤزر جو ہے وہ پلین ہے۔ اور پھر یہ کلر مجھے اتنا اٹریکٹ کیا کہ ونٹر کے لیے نا ایسے ہی ڈارک کلرز اچھے لگتے ہیں۔ ظاہر ہے سمر میں ہم لائٹ کلرز پہن کے اتنا زیادہ تھک جاتے ہیں، تو ویسے تھوڑا سا یہ فیسٹیو اسٹائل بھی ہے اس کا، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر تھوڑا بہت جیسے جو کام ہوا ہے نا فیسٹیو ہے یہ، اگر کوئی اور بھی فنکشن ہو تو اس پہ پہن سکتے ہیں۔ تو جناب یہ میں نے نیکسٹ ڈے کے لیے اپنا ایک بہت ہی اپنی شادی کا ایک ڈریس نکال کے پریس کیا تھا، کیونکہ نیکسٹ ڈے پھر منڈے ہے، تو منڈے کو پھر اسکول جانا تھا، تو میرا بڑا دل کیا، میں نے کہا یار کوئی ایسا ڈریس نکالتے ہیں کہ جو نا بس اس موسم کے حساب سے کلرفل سا ہو، اور ایسے ڈریسز پہننے کی بھی بہت ہی کم باری آتی ہے۔ تو یہ بالکل لائٹ شفون میں، یہ بلکہ بریزا کی اسٹف ہے، اور یہ میری شادی کا ہی سوٹ تھا، اور اس کا کلر اتنا فریش اور اتنا برائٹ ہے، اور ساتھ میں پھر میں نے جوتا بھی ایسے ہی لے لیا تھا کہ ایسے لگ رہا تھا کہ نا جیسے شادی پہ جا رہے ہیں۔ اور اس موسم میں جب ایسے ڈریسز پہن کے ہم اسکول جاتے ہیں نا، تو بچوں کو بھی یہ لگتا ہے کہ شاید اب سب ٹیچرز جو ہے نا وہ کہیں جانے کی تیاری میں ہیں۔ تو اللہ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔